बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक ऐसे दरूद पाक के बारे में ज़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुझे कमेंट में काफ़ी दफ़ा ये कहा गया कि जी इस दरूद पाक के ऊपर एक वीडियो बना दें। देखें, हर बंदा, हर शख्स अपनी ज़िंदगी के अंदर एक मखसूस सीगा दरूद पाक का अपनाए हुए है। कोई दरूद रहमत पढ़ता है, कोई दरूद खिज़री पढ़ता है, कोई दरूद मुख्तसर पढ़ता है, कोई दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा पढ़ता है। आज हम बात करने लगे हैं जो खुश नसीब लोग दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा से जुड़े हुए हैं ना जी, इंशाअल्लाह ताला उनकी रूहें सरशार हो जाएंगी, क्योंकि दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा को आज हम एक बड़े अनोखे और ज़रा हट के और मुनफरद अंदाज में बयान करेंगे कि एक रूहानी तोहफ़ा जो है वो आपके लिए हम एक आपको मैसर कर सकें, आपको प्रोवाइड कर सकें, और एक ऐसा अंदाज़ अपनाएंगे आज दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा को बयान करने के लिए जो दिलों को छू जाएगा और जहनों को जगा देगा इंशाअल्लाह ताला। जो ख़ास तौर पर लोग दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा से जुड़े हुए हैं, जो इस दरूद पाक से मुंसलिक हैं, सबसे पहली बात ये कि दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा के बारे में एक जुमला आपकी नज़र करने लगी हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपके दिलों में ये उतरेगा। जो लोग दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा से मोहब्बत करते हैं और हिर्ज़े जान बनाए हुए हैं, उनकी नज़र ये जुमला करने लगी हूँ। दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा रूहानी कोड है आपके पास। ये वो शॉर्टकट रास्ता है जो आपको कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक लेकर जाता है। आप बहुत बड़े खुश नसीब लोग हैं, क्योंकि आप लोगों के पास वो रूहानी ताकत है। ऐसा जुमला समझ लें या ऐसा सीगा दरूद पाक का, ऐसी तारीफ़ और ऐसी दुआ जो आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ में मांगते हैं। इतने खूबसूरत ये अल्फाज हैं कि मैं बयान ही नहीं कर सकती। जो लोग दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा पढ़ते हैं, ये लोग ख़ुद इस चीज़ को जो है वो एनालाइज़ करेंगे कि अगर आप इसका तर्जुमा पढ़ें ना दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा का, तो आपका ना दिल खुशी से झूम जाए। इतना खूबसूरत इसका तर्जुमा है। और मैं ये समझती हूँ कि ये आपके पास एक डिवाइन कोड है, एक रूहानी कोड है, इतना खूबसूरत कि आपको हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पहुँचा देता है। जो लोग हजूर का कुर्ब चाहते हैं, हजूर की मोहब्बत अपनाना चाहते हैं, जो ये लोग चाहते हैं कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नसीब हो, हम हजूर से इश्क करना चाहते हैं, उसका इजहार करना चाहते हैं, तो दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा उन लोगों के लिए ख़ास है। वो इस कोड को पकड़ लें, इस राज को पकड़ लें और अपनी ज़िंदगी के अंदर दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा को लाजिम कर लें इंशाअल्लाह ताला। ये दरूद शरीफ ऐसी ज़रीन सीढ़ी है जो नज़र ना आए मगर इंसान चढ़ता चला जाता है और वो एट द एंड अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाता है। ठीक है जी। और दरूद शरीफ जैसे आपको पता है कि ये कोई आम वजीफ़ा नहीं है, ये एक ऐसा रूहानी पल है जो आशिक को माशूक हकीकी के दरवाज़े तक ले जाता है। और दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा इसी बात की एग्ज़ाम्पल और मिसाल है। और ये कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा अनोखा राज है कि जो लफ्ज़ों में मुकम्मल नहीं आता, मगर दिल की कैफियत, दिल की सरजमीन, दिल की सल्तनत को मुकम्मल कर देता है। ये जुमला भी मेरा याद रखिएगा। वो लोग जो दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा से मोहब्बत करते हैं, जो लोग दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा पढ़ते हैं, ये जुमला उनकी नज़र है कि उनके दिल की सल्तनत, उनकी दिल की सरजमीन मुकम्मल कर दी जाती है, उनकी अधूरी ज़िंदगी को मुकम्मल कर दिया जाता है। और जब कोई दिल से इस दरूद को अपनाता है, कसरत करता है, पढ़ता है, तो वो सिर्फ़ अल्फाज अदा नहीं कर रहा, वो अपने दिल की रसाई,
مدینے کی فضاؤں تک بڑھا رہا ہوتا ہے۔ دیکھیں، کیونکہ قرب مصطفیٰ، اگر آپ اس درود پاک کا نام بھی دیکھیں نا جی، تو دل کو ایک عجیب سا سکون ملتا ہے جب آپ اپنے منہ سے یہ لفظ ادا کرتے ہیں نا جی کہ میں درود قرب مصطفیٰ پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، یا میری کثرت میں درود قرب مصطفیٰ شامل ہے، تو وہیں پہ دل جھوم جاتا ہے۔ یقین کریں، اتنا خوبصورت نام ہے اس درود پاک کا۔ تو جو لوگ اس درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، ان کا ایک جو قرب والا ایک تعلق جو بنتا ہے، اس کی پھر کیا ہی بات ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی ایسے لوگ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی نگاہ خاص اور نگاہ کرم اور توجہ کے اندر رہتے ہیں۔ یہ یقین اپنے اندر رکھا کریں اور اس احساس کے ساتھ جیا کریں، آپ لوگ زندہ رہا کریں اس احساس کے ساتھ کہ اگر آپ درود قرب مصطفیٰ پڑھنے والے ہیں تو یہ احساس آپ کے اندر ہونا چاہیے کہ حضور کی نگاہ کے اندر آپ لوگ ہر وقت موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بگڑیاں سنورتی رہیں گی۔ اور میں ایک اور بات آپ لوگوں سے کرنے لگی ہوں، درود پاک ایک ایسی غیبی اجازت ہے جو اللہ رب العزت خود دیتا ہے اور فرشتے ساتھ دیتے ہیں تاکہ بندہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دے سکے، چاہے وقت و مکان کچھ بھی ہو۔ اس چیز کی قید نہیں ہے، آپ جس جگہ پر موجود ہیں، کوئی بھی وقت ہے، آپ نے درود قرب مصطفیٰ کی کثرت کر لی، آپ نے اس کو پڑھ لیا، تو یہ آپ کو اس بارگاہ تک پہنچا دیتا ہے، آپ کو یہ قربت کا احساس دے دیتا ہے یہ درود پاک۔ تو یہ جو قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے ہٹ کے پہلو یہ ہے کہ یہ مقام نہ شہرت مانگتا ہے، نہ ظاہری عبادت کی گنتی ہوتی ہے، بلکہ صرف دل کی سچائی اور درود کی لگن مانگتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ سے تعظیم، ادب اور یکسوئی اور توجہ مانگتی ہے یہ عبادت۔ جتنی یہ چیزیں، جتنا یہ اخلاص آپ کے درود پاک پڑھنے میں ہوگا، اتنا جلدی آپ لوگ فیض یاب ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کی زندگی میں کرامتیں ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ اپنے حالات کو بدلتا ہوا دیکھیں گے، یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں گے۔ اہل درود کی زندگی بڑی منفرد ہوتی ہے، بڑی انوکھی لائف ہوتی ہے اہل درود کی۔ جب وہ لمبے عرصے سے درود پاک کو حرز جان بنا لیتے ہیں نا، تو پھر لائف ان کی بڑی ایک اور اینگل سے انہیں اپنی زندگی کو جانچنا چاہیے اور آبزرو کرنا چاہیے کہ اب ان کی لائف کس طرح سے گزر رہی ہے۔ یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو جو ہے موٹیویٹ بھی کرتی ہیں اور آپ کے جو ایمان کو بھی تازہ کرتی ہیں اور مضبوط بھی کرتی ہیں۔ تو درود قرب مصطفیٰ جناب آپ کے پاس ایک پاورفل ایک درود پاک ہے، آپ اس کو ہمیشہ پڑھیں، کثرت کریں، اور اگر یہ پڑھنا شروع کیا ہے تو اسے ہی ساری زندگی اپنی روٹین میں شامل رکھیں۔ ٹھیک ہے جی، تو انشاءاللہ تعالی آپ پر فیض کے راستے اللہ رب العزت کھول دے گا، اور حضور کا قرب تو پھر آپ کو نصیب ہونا ہی ہونا ہے نا انشاءاللہ تعالی۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سرکار کا روزہ ہے چپ چاپ کھڑے رہنا، جب تک نہ ملے معافی قدموں میں پڑے رہنا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔